नौमुद के प्रेसिडेंट जनाब तनवीर इकबाल खान साहब को स्टेज पे दावत देता हूं। राजा सतारुल्लाह साहब, जुल्फ़िकार साहब, कुरैशी साहब, सरदार साहब, तनवीर, बकिया जितने भाई हैं, चंद यंगस्टर जो मेरे सामने बैठे हुए हैं, आप यकीन जानिएगा कि लोकल कुछ बारों में इतनी स्ट्रॉन्ग ग्रुपिंग है कि किसी एक ग्रुप के साथ आपने बैठ के चाय पी ली या बात कर ली, दूसरे पता नहीं कहां से कहां पहुंच जाते हैं। मुझे ये एजाज हासिल है कि उन ग्रुप्स को इकट्ठा ना सिर्फ बिठाया, जुड़ के वो बैठे और मेरे लिए दोनों ग्रुप्स के दोनों जिसके सरबराह थे उन्होंने स्पीचेस की कि हम एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। ये प्रोसेस जो इलेक्शन का प्रोसेस है ये फर्टाइल नहीं है, क्योंकि हमारे रिश्ते हमारा ताल्लुक इतना कमजोर नहीं कि इतनी छोटी मोटी चीजों का मोहताज हो। आप यकीन जानिएगा मैं जितने मेरे मतलब जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया या अदरवाइज दूसरी साइड, मैं सबसे पहले उनके पास गया। इवन जो अपोनेंट कैंडिडेट थे मैंने उन्हें पूरी कोशिश की, बल्कि पहले इलेक्शन प्रोसेस के दरमियान भी मैंने उन्हें ये गुजारिश की थी कि हम जितने आउट स्टेशन हैं हम इकट्ठे जाया करें, हम एक नई दवाएं डाल दें। लेकिन वो खैर उस स्टेज पे नहीं माने। मैं फिर उनके इवन घर में मिलाव नहीं किया, मैं अपने चैम्बर में गया। तो हम आपस की ये जो दूरियां ये चीजें ये नहीं होनी चाहिए। ये इलेक्शन प्रोसेस है और मैं समझता हूं कि लॉयर्स का ये एनुअल फेस्टिवल है और ये हमारा हुस्न है। आप किसी जगह जाए, आप देखिए पाकिस्तान में शोर पड़ा है कि इलेक्शन आज में बेकार होने हैं, हमारी तो बारों में कभी एक दिन भी डिले नहीं हुआ। कि जिस वक्त हम लोग आए थे उस वक्त हमारे सामने बड़े रोल मॉडल्स थे। आज मजरत के साथ मशले राह नहीं है और खुसूसन जो इलेक्शन का प्रोसेस है इसमें यंगस्टर्स को इस्तेमाल तो जरूर किया जाता है अपने मकासद के लिए, लेकिन आगे जो है कोई पुरसान हाल नहीं है। लोगों को तो या कैंडिडेट्स को वोट्स मिलते हैं, मुझे मोहब्बत मिली है। लोग इलेक्शन जीतते हैं मैंने फिर जीते हैं, उसके लिए मैं हमेशा आपका मकरूज रहूँगा, आपका एहसानमंद रहूँगा। जहाँ तक छोटा बार का ताल्लुक है, मैं तो हमेशा छोटा बार को पिंडी बार अपनी बार का हिस्सा समझता हूँ, क्योंकि सारे यहाँ सीनियर्स हैं, यंगस्टर्स हैं, हमारे हम असर हैं, वो हमेशा हमें पिंडी बार में मिलते हैं। और जितना पोटेंशियल है माशाल्लाह इस बार में, वो मैं नहीं समझता कि कहीं किसी और जगह इस तरह है। आप देखें कितने कितने बड़े रोल मॉडल्स यहाँ गुजरे हैं। यंगस्टर जितने हैं उनकी प्रोफेशनल ग्रूमिंग इसी हवाले तक से कर सकूँ। मेरे साथ नॉर्मली बहुत सारे बच्चे होते हैं, फिर उसके अलावा मेरी कोई बार के जितने यंगस्टर्स हैं उनको अगर कोई ज़रूरत कभी भी पड़ी तो मेरी कोशिश थी कि अपने लेवल पे करता। फिर सारी बारों में, हाई कोर्ट बार में, डिस्ट्रिक्ट बार में, इवन डिवीजन की जितनी बार्स हैं उनमें लेक्चर्स के लिए जाता रहा हूँ। लेकिन उसके बावजूद मैं ये समझता हूँ कि एक लिमिटेड जो यंगस्टर था उससे मेरा ताल्लुक डायरेक्ट या रब्ता था। आप उसे 20% कैसे कहते हैं कि पहले दौर का यंगस्टर और आज का यंगस्टर वो चीज़ नहीं, लेकिन मैं ये कहता हूँ आज का यंगस्टर, मैं खुद अपने लेवल पे कन्फेस करता हूँ कि हमसे ज़्यादा बेहतर है। और मुझसे आप यकीन जाने कि इतनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार यंगस्टर्स ने किया, और सिर्फ ऑन अकाउंट ऑफ प्रोफेशनलिज्म। यहाँ राय साहब बैठे हैं, कैनी साहब बैठे हैं और सीनियर बैठे हैं, मेरे भाई सरदार नासिर मेरा क्लास फेलो है। तो हमारे जो उस्ताद थे, अल्लाह वो जहान अच्छा करे, मिर्जा नरबेग साहब, वो मैं समझता हूँ कि एक हमारे प्रोफेशन का एक एसेट थे, और जितने अच्छे वो वकील थे इतने अच्छे इंसान थे। जिस दौर में हम एंटर हुए उस दौर में हम तकरीबन 12, 14, 15 लोग हर साल आते थे। तो जो 4-5 साल पहले हमसे आए या 4-5 साल हमसे बाद में आए, उनका आपस में बड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था। तो उन्होंने समझना ये शुरू कर दिया कि यार इतने बड़े उस्ताद के साथ, इतने बड़े चैम्बर से ये अटैच है तो इसे सारा कुछ आता होगा। हकीकतन मुझे आता कुछ नहीं था। अब भी खैर मैं यही कन्फेस करता हूँ कि मैं तो बड़ा एक ऑर्डिनरी सा रहता हूँ, लेकिन जो चीज आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो बड़ी इंपॉर्टेंट है।
جب میرے دوستوں نے، ہم اسروں نے، ادروائز مجھ سے تھوڑے بہت جونیئر تھے، انہوں نے آنا شروع کیا اس ناطے سے کہ اس استاد، اس چیمبر کے حوالے سے، تو میری یہ کوشش ہوتی تھی، چیز نارملی پتہ نہیں ہوتی تھی، بیٹھ کے اسے خود اسٹڈی کیا، انہیں کچھ لکھوانا ہوا، بتانا ہوا، اپنے جو چیمبر کے سینئر سے ان سے کنسلٹ کیا، ایون اپنے استاد سے کنسلٹ کیا. لیکن جو چیز آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جو بانٹنا شروع کیا اللہ کی ذات نے عطا کرنا شروع کیا. اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ مجھ میں کوئی خوبی نہیں ہے، یہ اس کی ذات کا صرف فضل اور کرم ہے. اور مجھے اپنے جتنے ینگسٹرز ہیں ان سے بڑی امید ہے، اور میں تو ہمیشہ ینگسٹرز کو یہ کہتا ہوں کہ اپنے کمفرٹ زون سے اور فیئر زون سے نکلیں. آپ ہم سے بہتر ہیں، انشاءاللہ ہم سے آگے آپ جا سکتے ہیں. جو پہلی میٹنگ ہوئی، ان سے پوچھئے گا چیف صاحب سے، جو پہلی ان کے ساتھ بات ہوئی، وہ 2 باتیں میں نے ان سے کی سٹارٹ میں. میں نے کہا ایک تو جس طرح جوڈیشل اکیڈمی ہے اس طرح کی میں لائرز اکیڈمی چاہتا ہوں، اور لائرز اکیڈمی صرف لائرز وہاں آ کے لیکچر نہ دیں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جتنے ججز ہیں ہائی کورٹ کے وہ سارے آئیں، تاکہ ان کی جو پرابلمز ہیں ینگسٹرز کے حوالے سے یا ینگسٹرز کی جو پرابلمز ہیں ان کے حوالے سے وہ آپس میں شیئر کر سکیں. ہر دن جو کمپلینٹس دونوں سائڈ سے آتی ہیں وہ کمپلینٹس نہ رہیں. اور دوسری میں نے انہیں گزارش کی کہ ایون سپریم کورٹ میں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب سٹارٹ کیا ہے، وہ آپ دیکھیے گا لا کلرکس کے حوالے سے ینگسٹرز کو نہ صرف ینگسٹر اکاموڈیٹ ہوتا ہے بلکہ وہ لرن کرتا ہے. تو میرے ساتھ انہوں نے دونوں کمٹمنٹس کی. تو انشاءاللہ ہماری یہ پریورٹی میں ہے کہ میں اپنے ٹینیور میں ایک اکیڈمی ہائی کورٹ میں، لائرز اکیڈمی، اور وہ صرف ہائی کورٹ تک محدود نہ ہو، اسے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ڈویژن کی ساری باروں سے ڈائریکٹ لنک کریں، اور وہ جو جتنے لیکچرز ہوں وہ ڈائریکٹلی وہاں آئیں. کیونکہ جب تک لائر ایک پروفیشنلی گروم نہیں کرتا اس وقت تک میں سمجھتا ہوں کہ ساری چیزیں اممیٹیریل ہیں. 92 میں نے سٹارٹ کیا، سوائے اپنے پروفیشن کے اور کوئی کام نہیں کیا. تو یہی خوبصورتی ہے. تو مجھے آخر میں پھر ایک دفعہ شکر گزار ہوں پوری کیبنٹ کا اور اپنے سارے یہاں بیٹھے ہوئے سینئرز کا اور اپنے امسرز جتنے ہیں اور ینگسٹرز کا. اس کے ساتھ ساتھ یہ گزارش کروں گا کہ آپ کائنڈلی ہمارا بازو بنیے گا. میں جس طرح یہاں سیکٹری صاحب نے فرمایا، میری یہ خواہش ہے، میں ایک مشن لے کے آیا ہوں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اپنے لیے کیا وہ میرے ساتھ میری قبر میں چلا جانا ہے، باقی وہی رہنا ہے جو ادروائز ہم کنٹریبیوٹ کر کے گئے. تو کائنڈلی اس مشن میں میرا ساتھ دیجیے گا، اور میری یہ خواہش ہے کہ آپ جتنے ینگسٹرز ہیں یہاں اپنے کمفرٹ زون سے نکل کے کائنڈلی آپ لوگ ہائی کورٹ آیا کریں. آپ کے سامنے اتنے رول ماڈلز ہیں، آپ کی اپنی بات. تو میں ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں جی، اللہ کی ذات آپ کی حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ.